باقاعدہ آواز گزارا ہے ہمارے آج کے مہمان خصوصی بارسلونا کو دیکھ کے عکاسی جناب محمد اسلم مودی صاحب تشریف فرما ہے. زیر صدارت جو اس ویلفیئر ایسوسیشن کے صدر ہیں خواجہ الدین رشید صاحب، ان کی زیر صدارت یہ پروگرام ہو رہا ہے اور بانی اور چیئرمین اس ایسوسیشن کے خواجہ گلباز خان صاحب ہیں، وہ بھی تشریف فرما ہے. تو سب سے پہلے میں تلاوت کلام پاک کے لیے خواجہ عمیر صاحب سے گزارش کروں گا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. اس کے بعد رات کے لیے میں ہمارا شاعر داری صاحب سے گزارش کروں گا کہ یا حبیب اللہ، جو مدینے کے تصور میں جیا کرتے ہیں، ہر جگہ لو کرتے ہیں، بید الفت کے فقط ان پہ کھلا کرتے ہیں. مال و دولت کی دعا ہم نہ خدا کرتے ہیں، ہم تو مرنے کی دعا مدینے میں خدا کرتے ہیں. آگ دوزخ کی جلا ہی نہیں سکتی ان کو، عشق کی آگ میں دل جن کے جلا کرتے ہیں. معذرت میرا گلا تھوڑا سا خراب ہے تو در نایاب بلا شک ہے وہ ہیرے انمول، اشک آقا کی جو یادوں میں بہا کرتے ہیں. درد و آلام میں تسکین انہیں ملتی ہے، نام ان کا جو مصیبت میں لیا کرتے ہیں. جو مدینے کے تصور میں جیا کرتے ہیں، ہر جگہ لطف مدینے کا لیا کرتے ہیں. رعایت پر ویلفیئر ایسوسیشن کا قیام 1 مئی 2014 کو ہوا تھا اور اس کا قیام جو ہے وہ چوہی آزاد کشمیر ضلع کوٹلی سے ہوا. اس کی پوری تفصیلات تو اس کے بانی چیئرمین خواجہ گلباز خان صاحب ہی جو کرائیں گے. میں صرف اتنا عرض کر دوں کہ ویلفیئر ایسوسیشن یہاں بارسلونا میں میرا خیال ہے کہ تقریباً 60-65 سے زیادہ ہوں گے اور سب اپنی اپنی جگہ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. کچھ فرقہ اعظم کی حد تک موجود ہیں، کچھ چھوٹا موٹا کام کر رہی ہیں اور کچھ بہت اچھا کر رہی ہیں. یہ تو اپنی اپنی ایبیلٹی، اپنے اپنے سوچ اور اپنے اپنے
लगन के साथ वो काम कर रहे हैं जो भी वो कर रहे हैं। राय अकबर का क़याम के वक़्त इन्होंने ये फैसला किया था कि इसको सिर्फ अपने इलाके तक, बार्सिलोना तक या आज़ाद कश्मीर तक महदूद नहीं करेंगे, बल्कि इसको इंटरनेशनल सतह तक फैलाएंगे। पहला जो इन्होंने प्रोग्राम वहाँ आज़ाद कश्मीर में अपने इलाका में किया, उस हवाले से ये पूरी तफसीलात खुद बताएंगे। मैं सिर्फ इतना अर्ज करता चलूँ कि यहाँ चूँकि ये पहली, इसको तारीखी तकरीब भी कह सकते हैं या इब्तिदाई तकरीब भी कह सकते हैं, लेकिन आज ये देखकर बड़ी मायूसी हुई है कि जिन मेहमानों को हमने बुलाया था उनमें से एक भी नहीं आया। ये जितने आदमी बैठे हुए हैं, कुछ तो इस एसोसिएशन के अहदेदार हैं, कुछ मेंबर हैं, और एक दो साथी जो है वो साथ और भी आ गए हैं। तो राय साहब से मैं इतना हूँ, मैं एक दूसरे से तामल करो। हम पढ़ते तो हैं, लेकिन इस पर कितना अमल कर रहे हैं वो आप सब जानते हैं और देख भी लिया है। भारत ट्राई अगैन, हमें इस काम को छोड़ना नहीं चाहिए, और दिल बर्दाश्ता होकर अगर कोई छोड़ दे तो फिर तो ये दुनिया का निज़ाम ही जो है वो ख़त्म हो जाता है। राय साहब के इजाज़त से एक मैं थोड़ी सी तब्दीली करना चाहता हूँ, अगर आप चाहें। पहले आपकी तकरीर रखी थी, मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ी देर में तकरीर करें, शायद कोई मेहमान और भी आ जाए, तो चूँकि आपने पूरी वो तफसील बतानी है, इसलिए मैं चौधरी कुर्बान साहब से गुजारिश करूँगा कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। चौधरी कुर्बान साहब। में एक दूसरे से तामल करो। हम पढ़ते तो हैं, लेकिन इस पर कितना अमल कर रहे हैं वो आप सब जानते हैं और देख भी लिया है। भारत ट्राई अगैन, हमें इस काम को छोड़ना नहीं चाहिए, और दिल बर्दाश्ता होकर अगर कोई छोड़ दे तो फिर तो ये दुनिया का निज़ाम ही जो है वो ख़त्म हो जाता है। राय साहब के इजाज़त से एक मैं थोड़ी सी तब्दीली करना चाहता हूँ, अगर आप चाहें। पहले आपकी तकरीर रखी थी, मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ी देर में तकरीर करें, शायद कोई मेहमान और भी आ जाए, तो चूँकि आपने पूरी वो तफसील बतानी है, इसलिए मैं चौधरी कुर्बान साहब से गुजारिश करूँगा कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। चौधरी कुर्बान साहब। हमसे जो बड़ा नहायती मेज़बान रहम करने वाला है, इको तेरी ओट पना खुदाया और कुछ नहीं हो सजदा, जिस दीवे नू तू आपे बालें कद किसे तू कोईदा। मेरे नहायती काबिल एहतराम जनरल कौंसल साहब और मेरे नहायती काबिल एहतराम जनाब राय एसोसिएशन के सदर और उनके ज़रिए तमाम, आज जो ये इफ्तिताई मीटिंग इधर बुलाई गई है, तो मैं आप सब दोस्तों का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ, जो कि आप अपना कीमती वक्त निकाल के यहाँ तशरीफ़ लाए और हमारी हौसला अफजाई की, और आपने जिस इत्तेफाक और इत्तेहाद का आज मुज़ाहरा किया, इंशाअल्लाह मुझे यकीन है कि आइंदा भी हम आपके साथ साथ चलेंगे, और आपके ताउन की ज़रूरत है तो इंशाअल्लाह ताला हम हमेशा आपके साथ शाना बशाना चलेंगे। तो मैं इसी पर इत्तेफाक करता हूँ, और इसके बाद तफसील से आपको राय अकबर फाउंडेशन के चेयरमैन जो अपनी बाकी तफसीलात हैं वो आपको अदा करें। सब दोस्तों का कुर्बान साहब, कुर्बान साहब ने तमाम साथियों का शुक्रिया अदा किया है कि वो यहाँ तशरीफ़ लाए। मैं तो ये चाहता था कि बाकी साथी भी आ जाए तो एक दफ़ा शुक्रिया अदा कर लें, इसलिए मैंने बाकी साथियों का शुक्रिया अदा नहीं किया कि तशरीफ़ लाए, लेकिन सबसे ज़्यादा शुक्रिया जो है वो असलम गौरी साहब का है कि ये इतनी गुनागुन मसरूफियात को छोड़कर यहाँ तशरीफ़ लाए, और सबसे ज़्यादा बड़ी खुशी ये है कि हमारी हौसला अफजाई की और इतना हौसला बढ़ाया कि हम इस काम को आइंदा भी जारी रखें और इसमें बढ़ चढ़ कर जो है ना वो अपनी काविशें जो है वो जारी रखते हुए हम जो है वो इसके लिए काम करें। तो बहुत शुक्रिया जनाब असलम गौरी साहब, वेलफेयर अताशी बार्सिलोना कौंसलेट, और ये सिर्फ यहाँ नहीं तशरीफ़ लाए, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि जब भी कोई छोटा प्रोग्राम हो या बड़ा हो, जब भी इनको पुकारा, जब भी इनसे गुजारिश की कि आप तशरीफ़ लाएँ, और बिल्कुल उसी वक्त
जो वक्त इन्होंने दिया कभी लेट नहीं हुए और वो तशरीफ़ लाए और तमाम साथियों की और तमाम कम्युनिटी की हौसला अफजाई ये करते रहे हैं। और इंशाल्लाह मेरा ख्याल है कि अभी इन्होंने जो ये खबर मुझे सुनाई है कि मैं अभी तफसीर में यहाँ हूँ, ये बड़ी गमगीन बात है। पर अल्लाह करे कि इनके पैरोकार जो और दूसरे आएँ वो भी इसी तरह के हों। हम आज तक जो शाह साहब यहाँ से चले गए थे, बैरखैर तासीम से कबल थे, उनको भी याद करते हैं कि वो भी बहुत अच्छे थे, बहुत वो भी तामत फरमाते थे। और मेरा ख्याल है कि जब तक मैं जिंदा रहूँगा, बाकी साथियों की बात तो नहीं करता, उस वक्त तक उनको याद करता रहूँगा, उनकी खूबियाँ बयान करता रहूँगा। और इसी तरह ही जनाब हसन गौरी साहब की भी इंशाअल्लाह ताला हम याद करते रहेंगे और हमारे दिलों में ये बसते हैं और बसते रहेंगे। अब इसके बाद मैं चाहता हूँ कि सगीर अहमद सनी साहब भी कोई दो लफ्ज़ जो है वो बोल रहे हैं। ये फरहान सेक्रेटरी हैं कि राय अकबर एसोसिएशन के, तो राजा सगीर अहमद सनी साहब। शुक्र करता हूँ अल्लाह के नाम से। राय अकबर एसोसिएशन मैं सारे साथियों में बड़ा शुक्रिया अदा करना। इसमें अगर तो कोई सियासी मीटिंग होती तो मेरा ख्याल है जितने अपने साथियों को लाए होते तो सब नहीं आता था। तो एक काम इन्होंने शुरू किया है मेरे को गुब्बार साहब ने, तो मुखालफतें भी होंगी, जो कुछ भी करेंगे जब इंशाअल्लाह अपनी जब जारी रखेंगे। तो जनाब शहीद शाह साहब हमारी जानी पहचानी शख्सियत है और ये की रौनक है। मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो नुमाइंदे खुसूसी जनाब गौरी साहब, चेयरमैन उल्हार साहब, सदर महफिल और सारे साथी, पहले तो सब से पहले मैं आपके इस जुल्म को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने एक अजीम काम किया, क्योंकि हमारा तल्लुक़ कश्मीर से है तो हम कश्मीर की उन ख़बरों से हमेशा वाबस्ता रहते हैं जो अखबारात के ज़राए या करीबी दोस्तों के ज़राए से हमसे पहुँचती हैं। राय अकबर फाउंडेशन का न सिर्फ चढ़ोई या ज़िला कोटली के अंदर बल्कि पूरे आज़ाद कश्मीर में उनका एक नाम है। रही बात बार्सिलोना की, जो मायूसी आप साथियों में हुई है, मैं समझता हूँ जब भी आप कोई फलाही काम करते हैं तो आपके हौसले हमेशा बुलंद होने चाहिए। इसलिए अगर जिन साथियों को जो शहर की क्रीम के नाम से गिने जाते हैं, कम्युनिटी की क्रीम कहते हैं, उन्हें दावत दे के और दावत कबूल करके अगर कुछ साथी नहीं आए तो फिर भी मैं कहता हूँ कि आपको अपने हौसलों को बुलंद करना चाहता हूँ। और सबसे बड़ी बात कि हमारे पास ऐसी शख्सियत मौजूद है, जिस तरह हकनवाज साहब ने कहा कि इनका मौजूदगी हमारे लिए हर मेहमान से बेहतर व अफजल है। एक तो हमें बेहतर से बेहतर राय भी देंगे, और दूसरी जो साथी आज शामिल नहीं हो सके, इंशाल्लाह ताला अगले किसी प्रोग्राम में वो लोग जरूर शामिल होंगे अपनी मसरूफियात की वजह से, या बाज़ औक़ात बार्सिलोना की अंदरूनी सिचुएशन इस तरह से बनी होती है कि यहाँ कोई भी फंक्शन डिपेंड करता है कि आप किसी एक ग्रुप के साथ मुंसलिक हैं या नहीं हैं, ठीक है। इसलिए ये जहन से आप ये बात निकाल देनी चाहिए या कोई चीज़ नहीं। आपकी कोशिशें, आपकी सोच, आपकी फ़िक्र इंतहाई अलग से है। आप एक ऐसे मिशन को लेके चले हैं जहाँ आपके पास वो लोग आएंगे जिनकी आपको ज़रूरत है और जिनकी आपने रहनुमाई करनी है और जिन्होंने आपकी हेल्प करनी है। इसलिए अपने हौसलों को आप बुलंद रखें, और इंशाअल्लाह ताला मैं अपनी तरफ से और अपने बाकी दोस्तों की तरफ से मुस्लिम लीग नून की आज़ाद कश्मीर के हवाले से भी मैं इंशाअल्लाह ताला
آپ لوگوں کے ساتھ ہم دام دخنے ہر طریقے سے ہم لوگ آپ کے ساتھ شامل ہیں، فائنینشلی لحاظ سے بھی، اور جہاں کہیں بھی آپ کی ضرورت ہوگی انشاءاللہ ضرور ہے۔ آج مجھے اپنے ساتھی چودھری راجہ ناظر کی کمی محسوس ہو رہی ہے، یقین کیجیے کہ وہ ایک ہمارے عظیم ساتھی ہیں جنہوں نے ہو سکتا ہے اگلے 2 ہفتے تک جو ہے وہ انگلینڈ شاید شفٹ ہو جائیں، وہ جس طرح وہ لگ رہا ہے۔ تو باقی گلوار صاحب میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں، اور آپ اپنے حوصلے بلند رکھیے۔ یہ جو ساتھی آپ کے ساتھ موجود ہیں، کسی بھی تنظیم کو چلانے کے لیے آپ لوگوں نے خود ورک کرنا ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں یہ آج آپ کی پہلی تقریب ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ وقت بھی آئے گا کہ جہاں آپ کو آدمی بٹھانے کی جگہ بھی نہیں ملے گی، اور یہ ایک ایسا ماشاءاللہ آپ کا ایک عزم ہے۔ اور دوسری یہ بات ہے کہ یہ جو آپ کام کر رہے ہیں یہ خوشنودی خدا کے لیے کر رہے ہیں، یہ نبی پاک کی خوشنودی کے کر رہے ہیں۔ اس میں ہمیں کسی ایک عام آدمی کی خوشنودی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن کسی بھی محفل کو سجانے کے لیے ساتھیوں دوستوں کی ضرورت ہوتی ہے، جو کاوش آپ نے اپنے دعوت نامے سے کر دی ہے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنے حوصلے بلند رکھیں، ہمارا تعاون آپ کے ساتھ شامل رہے گا۔ اور میں بالخصوص گوری صاحب آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے کمیونٹی کے اندر جس طریقے سے یہاں کے اختلافات کو ختم کیا، اور یہی آپ کی ایک میں سمجھتا ہوں کہ اعلیٰ ظرفی ہے کہ آپ نے کبھی بھی شخصیت پرستی نہیں کی۔ آپ نے ہمیشہ ہر اس آدمی کو جو آپ کے پاس دعوت لے کے گیا، اس کی دعوت گروپ، آپ نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ کسی کے پیچھے 500 آدمی ہے تو کسی کے ساتھ 2 آدمی ہیں۔ یہ آپ کی اعلیٰ ظرفی ہے کہ آپ کے پیچھے بیٹھے بھی لوگ آپ کی اسی لیے تعریفیں کرتے ہیں۔ وہ کنسلیٹ جس کے بارے میں ہر محفل میں، ہر ذاتی محفل میں نکتہ چینیاں ہوتی تھیں، الحمدللہ آج لوگ بیٹھ کے یہی پازیٹیو باتیں کرتے ہیں۔ تو یہ کریڈٹ میں سمجھتا ہوں آپ کو اور آپ کے سارے ان کولیگس کو جاتا ہے جنہوں نے یہ محنت کر کے آج ہمارا اور اپنا مقام جو ہے وہ بلند کیا ہے۔ تو میں انہی الفاظ پہ آپ سے شکریہ بھی آپ سب لوگوں کا ادا کرتا ہوں۔ یہ کہ گورنمنٹ کے لیے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں، تو میں ان سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنے خدمت کا اظہار کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ سب کی اجازت سے میں صرف 2-4 الفاظ ہی بولوں گا کہ رائے اکبر صاحب نے جو کام کیا ہے، میں اکثر میں سوچتا تھا کہ اللہ پاک نے انسان کو اشرف المخلوقات کیوں کہا؟ کیا ایسی چیز ہے جو انسان کو اشرف المخلوقات کر دیتی ہے؟ باقی مخلوقات سے افضل ہو جاتا ہے؟ وہ کیا ایسا کام کیا ہے؟ کون سی چیز ہے جو ان کو اشرف المخلوقات سے بنا دیتی ہے؟ تو جب میں نے اس کے اوپر سوچا اور اسٹڈی کیا تو مجھے صرف ایک ہی بات سمجھ آتی ہے کہ جب انسان اپنی اور اپنے بچوں کی اور اپنی فیملی سے بڑھ کر کسی دوسرے کے لیے کام کرتا ہے تو وہ جذبہ اور وہ کام اس کو دوسروں سے افضل کر دیتا ہے، باقی ساری مخلوقات سے اس کو افضل کر دیتا ہے۔ تو رائے اکبر صاحب، رائے اکبر ایسوسیشن جو انہوں نے سٹارٹ کیا ہے گلبہار خان صاحب نے، مجھے صحیح طرح سے ان کا تعارف نہیں کرتا، تو انہوں نے وہ کام کیا ہے کہ آج انہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ یہ دوسری مخلوقات سے افضل ہے۔ اپنی ذات اور اپنی فیملی سے بڑھ کر جب آپ کام کرتے ہیں کسی دوسرے انسان کے لیے، دوسری مخلوق کے لیے، تو یہ وہ ایک چیز ہے جو انسان کو اشرف المخلوقات بناتی ہے۔ تو میں آپ کو اس کے اوپر بہت زیادہ مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ہمارے مہمان غوری صاحب یہ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو انہوں نے ہمیں نیوز دی ہے، یہ ہمارے لیے ایک اچھی نیوز تو نہیں ہے، لیکن ہماری خواہش ہوگی اور ہماری دعا ہوگی کہ یہ جہاں بھی رہیں، یہ پاکستان کے لیے اور پاکستان کی بہتری کے لیے اسی طرح سے کام کرتے ہیں جیسے انہوں نے یہاں کام کیا۔ انہیں الفاظ کے ساتھ میں آپ سب لوگوں کا جو یہاں تشریف لائے ہیں ان کا بہت شکر گزار ہوں۔ السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اجر دے گا آپ کی نیت پہ۔ ایک اچھا یا نیک کام ہے، وہ آپ کرنا چاہتے ہیں لیکن آپ کر نہیں سکتے، اس کا اجر آپ کو اللہ کی ذات دے گی، یہ اس کا وعدہ ہے۔ رائے اکبر ایسوسیشن
اس نام پہ بھی بہت سارے لوگوں کا اختلاف ہوگا، میں اس بات کو مانتا ہوں، لیکن دیکھنا نام کو نہیں ہے، دیکھنا یہ ہے کہ اس نام کے پیچھے یا اس نام کے ساتھ جو لوگ جڑے ہوئے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں، آیا وہ جو منشور انہوں نے دیا، جو ان کی سوچ ہے اس کے مطابق وہ پورے اتر رہے ہیں، اس کے مطابق وہ کام کر رہے ہیں، ان کاموں کو دیکھیں، اس نام کو نہ دیکھیں۔ بے شمار تنظیمیں محض لوگوں نے اپنے نام پہ بنائی ہیں، چل رہی ہیں، چلتی رہیں گی انشاءاللہ۔ میری بھی ایک سوچ تھی کہ میں جب کسی زندگی کے ایسے سٹیج پہ جاؤں، یہ آج کی بات نہیں ہے، تو میں اپنے مرحوم دادا جی کے نام پہ کوئی فلاحی ادارہ بناؤں، اور اس کا قیام میں نے مئی 2014 میں رکھا، باقاعدہ وہاں دفتر کی اوپننگ کروائی اپنی تحصیل میں، اور اس کے بعد پوری باڈی وہاں میں نے مکمل ایگزیکٹو باڈی بنائی، جو لوگ وہ بالکل کام کر رہے ہیں۔ رائے اکبر ایسوسیشن کا مشن، اس کے اغراض و مقاصد، اس کا منشور یہ آپ کے سامنے پڑا ہوا ہے، تین آرٹیکل ہیں پہلے اس کے، اور پھر یہ بھی نہیں ہے کہ صرف ہم ایک علاقے تک یا ایک کشمیر تک، کشمیر پاکستان کے ساتھ ہے اور پاکستان کشمیر کے ساتھ ہے، ہم ایک دوسرے سے کسی بھی حد تک ایک دوسرے سے جدا نہیں ہیں، کسی بھی لحاظ سے۔ پاکستان میں بھی مسلمان بستے ہیں، کشمیری بھی مسلمان ہیں، اور مسلمان بھائی ہیں، دنیا کے کسی بھی ملک میں مسلمان موجود ہیں، وہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے۔ اس لحاظ سے ہم نے جو کام کیے، ایک سال تقریباً ہو گیا، اس ایک سال میں کم از کم نہیں تو 20 سے 25 فیملیوں کی ہم نے سپورٹ کی ہے، ان کی مدد کی ہے، ان لوگوں کی جو اقدار تھے امداد کے، اور اس کے بعد ہم نے پوری ویریفیکیشن کر کے ان لوگوں کی ہم نے مدد کی ہے۔ ماہ اپریل میں، کیونکہ اب زیادہ باتیں اگر میں کروں گا تو بات ایک ہی ہے، ماہ اپریل میں میرے خیال میں 15 یا 16 اپریل کو وہ سی ڈی راجہ ناظر صاحب لے کے آنے والے تھے پروگرام کی، وہ تصویریں بھی لانے والے تھے، لیکن ایک دن ان کی فلائٹ لیٹ ہو گئی، آج شام کو وہ 7-8 بجے پہنچیں گے، اس لیے آپ کو دکھا نہیں سکیں۔ اپریل میں ہم نے ہمارے نزدیک وہاں 4 ہائی سکول ہیں، ان 4 ہائی سکولوں سے ہم نے بچوں کا سروے کیا، یتیم، مسکین، غریب، نادار، وہ بچے جو آئندہ سال ہو سکتا تھا کہ ان میں سے 10 یا 20 بچے اسکول چھوڑ دیتے کیونکہ ان کے پاس کتابوں کی، یونیفارم کے لیے پیسے نہیں تھے، تو اللہ کی مہربانی سے ہم نے 81 بچے 81 بچوں کا سروے کیا، اور 81 بچوں کو ہم نے کتابیں، کاپیاں، پینسلیں اور یونیفارم دیا، اور انشاءاللہ آئندہ سال میں کسی بھی بات سے گھبرانے والا نہیں ہوں۔ آپ سب لوگ آئے، آپ کا دل سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں، باقی تو پہلے ہم بیٹھے ہوئے تھے اپنی پوری ٹیم کے ساتھ، یہاں گوری صاحب کے ساتھ، ان کا جتنا بھی میں شکریہ ادا کروں کم میں اپنے ایگزیکٹ ٹائم پر یہاں پہنچے، اور یہی ہونا چاہیے۔ میں سیدھا اور اسٹریٹ آدمی ہوں، جو ٹائم کسی کو دیتا ہوں اس سے 5 منٹ پہلے جاتا ہوں، اور یہی ہر بھائی کو کرنا چاہیے، کیونکہ ٹائم ایک ایسی چیز ہے کہ جو گزر جائے پھر وہ واپس نہیں آتا۔ انشاءاللہ آئندہ سال، اس سال ہم نے 4 اسکولوں کے بچوں کو کتابیں، کاپیاں، یونیفارم دیا، اور آئندہ انشاءاللہ اگر میری زندگی رہی، آپ کی رہی، اسی طرح ایک پروگرام میں 10 اسکولوں کے بچوں کا اعلان کروں گا کہ 10 اسکولوں کے بچوں کا سروے کر کے ہم نے ان کو کتابیں، کاپیاں اور یونیفارم دیا ہے انشاءاللہ آئندہ سال، اللہ کو منظور ہوگا۔ باقی ہمارا یہ ادارہ ایک فلاحی ادارہ ہے، نہ تو ہمیں کسی سیاسی پروگرام سے کوئی دلچسپی ہے، نہ کسی سیاسی لیڈر سے دلچسپی ہے، نہ کوئی مجھے اپنی ذاتی شہرت سے کوئی دلچسپی ہے۔ ایک یہ بات بھی میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ بہت سارے دوستوں کے ذہن میں یہ بات آتی ہے، بندے نے ادارہ بنایا اپنی ذاتی شہرت کے لیے، اپنے دادے کی شہرت کے لیے یا اپنی فیملی کی شہرت کے لیے۔ اللہ کی کرم و فضل سے میری فیملی اس علاقے میں، یہ سب دوست جانتے ہیں، بہت مشہور فیملی ہے، بہت عزت ملی ہے اور مل رہی ہے ہر لحاظ سے۔ میں نے یہ کام اپنی ذاتی شہرت سے نہیں، اپنے دادا معلوم جی کے لیے، ان کے سارے ثواب کے لیے
और जो लोग, मुझे किसी चीज़ की कोई घबराहट नहीं है, कोई आए ना आए, किसी के आने से ना जाने से आपकी किसी इदारे पे या किसी तंजीम पे कोई असर नहीं पड़ता। लेकिन हक बनता है जहाँ एक मुसलमान भाई कोई अगर अच्छा काम करना चाहता है तो उसको मिलजुल कर उसकी सपोर्ट करें, उसकी हौसला अफजाई करें ताकि वो आगे बढ़ सके। और इसी तरह हमारे जो बड़े बड़े इदारे हैं पाकिस्तान में हैं, कश्मीर में हैं, वो एकदम ऐसे बड़े नहीं हुए, आप जैसे अच्छे लोगों की वजह से वो दिन ब दिन तरक्की करते रहे और आज मुल्क में बहुत बड़े बड़े इदारे बने हुए हैं, वो भी लोगों की मदद करते हैं अच्छे तरीके से। इंशाल्लाह मेरा ये यकीन है कि एक दिन हमारा इदारा ये भी एक ऐसे स्टेज पे जाएगा कि पाकिस्तान के कोने कोने में, कश्मीर के कोने कोने में इंशाल्लाह उन गरीब, नादार और यतीम बच्चों की इंशाल्लाह हिफाजत करे। ये मेरा वादा है। मैं ना तो रुकने वाला हूँ और ना किसी के आगे रुकने वाला हूँ। सीधी सी बात है, अल्लाह के राह पे मैं काम कर रहा हूँ, अल्लाह और रसूल की रज़ा के लिए कर रहा हूँ। इसमें कोई मेरी मुखालफत करे, मेरा कोई साथ दे, जो साथ देगा उसकी मेहरबानी, जो नहीं देगा मुखालफत करेगा उसकी भी मेहरबानी मैं शुक्रिया अदा करूँगा, क्योंकि उसकी अपनी सोच है, उसकी अपनी सोच है और अल्लाह ताला उसको कभी तौफीक देता ही नहीं है कि वो उसके नाम पे कुछ दे सके। अल्लाह भी उन लोगों को तौफीक देता है कि जो करते हैं उनको तौफीक देता है, तब वो करते हैं, अल्लाह के नाम पे वो खर्च करते हैं। वरना जिसको वो तौफीक नहीं देता, अरबों खरबों में लोग बैठे हुए हैं लेकिन उनके नसीब नहीं है किसी यतीम, किसी गरीब, किसी नादार या बेसहारा की वो सहारा बन सके। ये मेरा इक़रार है और मैं ये कहता हूँ आपके अंदर वो जोर, वो शौक, वो हिम्मत, वो जज्बा होना चाहिए जो आप लेके चल रहे हैं। आपके रास्ते में कांटे भी आएंगे, पत्थर भी आएंगे, रोड़े अड़काने वाले भी आएंगे, लेकिन आपका काम है चलना, रुकना नहीं। आप रुक गए, आपका मिशन खत्म हो गया। आप रुकेंगे नहीं, आपकी मदद करने वाली वो आपकी ज़ात है, वो करेगी और आप अपनी मदद तक जरूर पहुँचेंगे इंशाल्लाह। इसके साथ मैं फिर आप सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि और इस उम्मीद के साथ कि आइंदा भी आप हमारे प्रोग्रामों में हिस्सा लेते रहेंगे, तामन भी करेंगे। चोरी साहब चले जाएंगे, बताया इन्होंने कि बहुत थोड़ा टाइम इनका रह गया, इनका तहे दिल से शुक्रिया फिर करता हूँ। और बात गोरी साहब की जो है वो ये है कि गुलाब का फूल जहाँ भी बड़ा हो उसकी खुशबू आती है। ये यहाँ से अगर चले जाएंगे किसी दूसरे मुल्क में या जिस जगह भी रहेंगे, इनकी खुशबू वहाँ भी बह गई है। इस शेर के साथ चुन ले मुझे भी अपने सजदा करने वाले बंदू में, चुन ले मुझे भी अपने सजदा करने वाले बंदू में या अल्लाह, कब तक बाका रहूंगा तुझसे तेरी ही दुनिया में। शुक्रिया। अपने ख्यालात का इज़हार कर रहे थे और उन्होंने तफसील से बताया कि मेरा प्रोग्राम क्या है और मैंने क्या किया है और आइंदा क्या करने जा रहा है। इससे पहले कि मैं हमारे खुसूसी जनाब मोहम्मद अफसर साहब को दावत खिताब दूँ, जो दोस्त, जो मेहमान थोड़े लेट आए हैं, उनमें से अगर कोई बोलना चाहे तो गुजारिश है कि वो बात कर सकते हैं। मैं सिर्फ लेट आऊँ, मदद करना। हाँ, वो बात खत्म हो गई है। अब जो आ गए हैं तो मेरा ख्याल है कि मेरा राना साहब जो है वही तो आपकी तरफ से बात कर लेंगे। आप जो भी अपने तो बात मेरा राना साहब बातें जो आप कर रहे थे उससे आगे बातें नहीं बनती, लेकिन कुछ बातें आप कर रहे थे जिसकी थोड़ी सी मैं आपको डिटेल बताना चाहता हूँ कि आपने कोई भी नाम रखा है, अकबर माशाल्लाह नाम बहुत प्यारा है। अगर लोग नामों में बट जाएंगे या कामों में बट जाएंगे या ग्रोह में बट जाएंगे तो नाकाम हो जाते हैं। बात हमारा किसी नाम से नहीं है, हमारा तल्लक है काम से कि आप काम कौन सा करने जा रहे हैं। आपने लिए आप काम करने जा रहे हैं, ये बाना बनाया जाता है, अल्लाह की तरफ बाना बनता है इंसान के लिए, और उसका वहाँ से शुरुआत शुरू होती है जो कि आपकी अल्लाह के फज़ल करम से हो चुकी है। हम आपको मुबारकबाद भी देते हैं, आपने एक अच्छा काम शुरू किया है और वाकई बात सही है कि जब तक अल्लाह की ज़ात इंसान को तौफीक ना दे
کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ آدمی کو وہ راستہ اللہ کی ذات دکھائے. اربوں خربوں والے ہیں, ممکن ہے ان کو وہ کیا ہو سب کچھ چٹائی بھی جو ہے وہ حصہ اس کو کھانے کی توفیق نہ ہو, لیکن وہ بھی ایسے ہیں آپ جیسے بھائی کہ جن کو شاید ان کا 1% بھی نہ ہو, لیکن وہ اللہ کی ذات نے وہ جو جذبہ دیا انسانیت کی خدمت کا. اور آپ کو پتہ ہے کہ قرآن پاک میں بھی 87% جو ہے وہ حقوق العباد کی بات کی ہے. اس لیے کی گئی ہے کہ ہمارا ایک امتحان ہے کہ ہم وہ لوگ ہیں کہ جو پڑوسی اگر ہمارا بھوکا سو جاتا ہے اور ہمیں پتہ ہے کہ وہ بھوکا سویا ہوا ہے تو ہم اس کے مجرم ہیں اس دن جب اللہ کی ذات کے سامنے پیش ہوں گے. بات یہ ہے کہ ہم لوگ باتیں بڑی بڑی کرتے ہیں لیکن عملی طور پہ ہم کچھ نہیں کرتے, اور جو بھائی بھی عملی طور پہ کرتے ہیں یہ صدقہ جاریہ ہے, یہ کسی کے اوپر احسان کی بات نہیں ہے. احسان جو ہے وہ اپنے آپ ہی کے اوپر ہم نے کرنا ہے, اور انشاءاللہ ہم جس قابل ہوئے بالکل اس کام میں آپ کے ساتھ ہیں, اور انشاءاللہ جو بھی اللہ کی ذات نے توفیق دی ہم کرتے رہیں گے. اور ہم آپ کو ایک بار پھر مبارکباد پیش کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسے کاموں میں اپنا جو ہے وہ حصہ ڈالنے کی بڑی بتا. اس کو ان کی عادت نہیں بدلی, نہ جس کو خیال خود اپنی عادت بدلنے کا. تو ہمیں اپنی عادت بدلنے کے لیے ہر فرد کو اپنی اپنی جگہ پر کوشش کرنی چاہیے, اور اگر یہ ہم اپنی اپنی جگہ پر بھی اکٹھے ہو کر اس کوشش کو ایک گلدستے کی صورت میں آگے لے کے جائیں گے تو میرا خیال ہے بہت سے لوگ جو ہیں وہ خود بخود آگے ہو جائیں گے. اور ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے. ساتھیوں کا ایک بار پھر بہت بہت شکریہ. اب میں دعوت خطاب دوں گا جناب مہمان خصوصی بارسلونا کونسلیٹ کے ویلفیئر اتاشی جناب محمد اسلم گوری صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے خیر الناس من ینفع الناس, بہترین انسان وہ ہے جس سے دوسروں کو فائدہ پہنچے. اپنے لیے تو سبھی کرتے ہیں, اپنے لیے تو جانور بھی کرتے ہیں. جانور کو یہ بھوک لگتی ہے تو کہیں نہ کہیں سے اپنے لیے کھانا اپنے غذا کا بندوبست کر لیتا ہے. انسان کو جانوروں سے ممتاز کرنے کے لیے یہ جذبہ کہ جس میں صرف اپنے لیے نہیں بلکہ اوروں کے لیے, دوسروں کے لیے, ان لوگوں کے لیے جو آپ کی ذمہ داری نہیں ہے اس طرح سے, جیسے آپ کے گھر والے ہیں, آپ کے اہل خانہ, وہ آپ کی ذمہ داری ہے, ان کے لیے تو آپ نے کرنا ہی ہے. لیکن وہ جو آپ کی ذمہ داری براہ راست اس طرح سے نہیں ہے, ان کے متعلق سوچنا اور پھر ان کے لیے قدم آگے بڑھانا, اپنی جیب سے اپنی خون پسینے کی کمائی نکال کر ان پر خرچ کرنا, ان کے لیے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالنا, اور اس کام کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت عظیم کام, بہت عظیم کام. یہ آپ کو انسانیت کی معراج پر لے جانے والا کام. اور میں اس حوالے سے جو یہ ایسوسیشن قائم کی گئی ہے جواہر خان صاحب کی طرف سے, اکبر ایسوسیشن, میں مبارکباد پیش کرتا ہوں بھائی صاحب کو کہ انہوں نے اس کام کا بیڑا اٹھایا ہے. بہت عظیم, بہت نیک کام ہے, اور اس عظیم کام کے اندر ہم جتنا اس میں تعاون کر سکتے ہیں, جتنا اس کے اندر ہم ان کا ہاتھ بڑھا سکتے ہیں اتنا بڑھانا چاہیے, اتنا تعاون کرنا چاہیے. کسی طرح سے بھی ہمیں پیچھے نہیں رہنا چاہیے. لوگ مختلف
سے جمع ہو جاتے ہیں، کہیں سیاست کی وجہ سے جمع ہو جاتے ہیں، کہیں اپنے علاقے، اپنی گروہ، اپنی جماعت کے حوالے سے، کہیں کسی اور مقصد سے، کہیں کسی اور مقصد سے. لیکن اگر ایک ایسا مقصد ہو کہ جس کو آپ انسان کو انسان جسے اللہ تعالیٰ بھی پسند کرتے ہیں، یہ کس کے لیے کر رہے ہیں؟ ابھی جو راج صاحب نے فرمایا کہ انہوں نے آزاد کشمیر کی ایک تحصیل میں جو 4 اسکول ہیں وہاں پر سروے کیا، اور ایسے طلباء کہ جن کے پاس وسائل نہیں تھے تعلیم حاصل کرنے کے لیے، اپنی تعلیم کو کنٹینیو کرنے کے لیے، آپ نہیں جانتے، آپ نے ان لوگوں کو وہ راستہ دکھایا ہے. کل کو ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی تعلیم حاصل کر کے آگے بڑھ کر کل وہ یہاں میری جگہ کھڑا ہوا آپ سے بات کر رہا ہوا، کیونکہ یہ تعلیم ہی ہے جو مجھے یہاں پر لے کر آئی ہے. بھائی میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، میں آج جس مقام پر ہوں یہ تعلیم ہے جو مجھے لے کر آئی ہے. آپ نے ان لوگوں کو جس حوالے سے آپ نے مدد کی ہے یہ بہت ہی زبردست ہے. لوگوں کو کھانا کھلانا بہت اچھی بات ہے، بڑی میں اس کی اہمیت کو کم نہیں کرتا، لیکن کھانا کھلانا ایک وقت آپ نے کھلا دیا، اگلے وقت پھر بھوکا ہے، آپ نے اگلے وقت کھلا دیا، اس سے اگلے وقت پھر بھوکا ہے. بھائی اسے وہ راستہ کیوں نہیں دکھاتے کہ وہ خود اپنا کھانا بنائے، اپنا بھی بنائے اور دوسروں کے لیے بھی بنائے؟ تو آپ نے وہ راستہ چنا ہے کہ جس کے اندر وہ نادار غریب طلباء جو وسائل کی کمی کی وجہ سے اپنی تعلیم مکمل نہیں کر پاتے، تعلیم کو جاری نہیں رکھ پاتے، وہ اپنی تعلیم کو جاری رکھ سکیں. اور ان میں سے کچھ لوگ یقیناً ایسے بھی آئیں گے کہ جو تعلیمی میدان میں بہت اچھی پرفارمنس کریں گے. ان میں سے کوئی سول سروس میں آئے گا، کوئی ان میں سے ملٹری میں جائے گا، ان میں سے کوئی کسی اور ادارے میں جائے گا. یہ سب آپ کا لگایا ہوا پودا ہوگا جو کہ آنے والے دنوں کے اندر درخت بنے گا اور وہ پھل پھول دے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک صدقہ جاریہ ہے جو کہ یقیناً صرف یہی نہیں، اسی دنیا میں نہیں بلکہ اس دنیا کے بعد بھی آپ کو اس کا اجر ملتا رہے گا. بارسلونا میں اور بہت ساری تنظیمیں ہیں. ضرورت کیوں محسوس کی گئی کہ ایک نئی تنظیم بنائی جائے؟ شاید اس لیے کہ اس طرح کا کام شاید لوگ انڈیویجول سطح پر، انفرادی سطح پر کر رہے ہوں، لیکن باقاعدہ تنظیم کے طور پر ایک آرگنائزڈ وے میں، ایک اجتماعیت کے ساتھ اس طرح کا کام شاید نہیں ہو رہا تھا. اور یہ آپ نے جو کام شروع کیا ہے، میں مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ کو اور آپ کی ٹیم کو، اور امید کرتا ہوں کہ آپ اس کا دائرۂ کار اس طرح کہ آپ نے اپنے خیالات میں فرمایا کہ مزید اس کو بڑھائیں گے، اس کو اس تحصیل سے باہر نکال کر، ڈسٹرکٹ سے باہر نکال کر پوری اسٹیٹ آف آزاد جموں کشمیر اور پھر اس کے بعد پاکستان اور انٹرنیشنلی. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے نیک مقصد میں کامیاب فرمائے، اور ہمارا جو تعاون ہے انشاءاللہ وہ آپ کے ساتھ رہے گا. آپ جس انداز میں بھی ہم تعاون کر سکیں، مجھے یقین ہے کہ بعض حضرات اپنے مالی تعاون کر سکتے ہیں، وہ مالی تعاون بھی کریں گے، بعض حضرات اپنا وقت دے سکتے ہیں، وقت دے سکتے ہیں، وقت دے پائیں گے. کچھ لوگ ہیں جن کے پاس صلاحیتیں ہیں اس طرح کی، کوئی لکھنے پڑھنے کا کام ہے یا کوئی اس طرح کا ہے، وہ اپنا وہ صلاحیتیں آپ کے کام کے لیے وقت کر سکتے ہیں، آپ کے پاس دست و بازو بن سکتے ہیں، آپ کی مدد کر سکتے ہیں اس حوالے سے. تو بات یہ ہے کہ کتنے لوگ آپ کے ساتھ ہیں یہ اتنا اہم نہیں ہے. اہم یہ ہے کہ جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں ان میں جذبہ کتنا ہے. اگر جذبہ ہے تو
बहुत छोटी सी फौज भी बहुत बड़े होशरुबा किस्म की कारनामे कर सकती है, और अगर जज्बा नहीं है तो लाखों की फौज भी कुछ नहीं कर सकती है। तो आपकी जो टीम है उसके अंदर जज्बा होना चाहिए, और जज्बा यकीनन ये इसी तरह से आ सकता है कि आप ये देखें इस काम की अहमियत कितनी है। और बहरहाल आप तमाम हज़रात का बहुत शुक्रिया, और मेरे मुताल्लिक़ आपने जो अच्छे कलिमात कहे, मैं उस हवाले से मैं फिर ये अर्ज़ करूँगा कि मैं बिल्कुल इस काबिल नहीं कि मुझे आप इतना, मैं सच बात है कि मैं उस तारीफ़ के काबिल नहीं जो आप फरमाते हैं। मैं एक बहुत मामूली इंसान हूँ, आपकी खिदमत के लिए मैं यहाँ पर मुझे पोस्ट किया गया, आपकी खिदमत के लिए, आपके मसाइल हल करने के लिए, आपकी बातें सुनने के लिए, आपको अपनी बात सुनाने के लिए, इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं। हाँ, मेरे जाने का वक्त करीब है, अभी तक कोई उसकी तारीख मुतायन नहीं हुई है, मगर ज़ाहिर है कि ये एक उसूल दुनिया का जो आज से जो आया है उसे जाना है। तो हम यहाँ पर एक मखसूस मुद्दत के लिए आते हैं, 3 साल मेरे कंप्लीट होने वाले हैं, अगले माह 3 साल पूरे हो जाएंगे। उसके बाद जब तक मेरा रिप्लेसमेंट जब तक नहीं आते, मुझे सक्सेसर वगैरह नहीं आते, तब तक मैं कंटिन्यू करूँगा, और जब वो आ जाएंगे तो फिर मैं यहाँ से रुखसत दूँगा। बहरहाल बार्सिलोना से मैं बहुत अच्छी यादें वाबस्ता है मेरी, बार्सिलोना से बड़े अच्छे लोग यहाँ पर मुझे बहुत अच्छी बड़ी मोहब्बत मिली है अल्हम्दुलिल्लाह। तमाम भाइयों से, दोस्तों, इज़्ज़त और ये सब चीज़ें, मैं इन सब के लिए आप तमाम हज़रात का बेहद मुश्किल है, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया कि जिसने दूसरों को नफ़ा मिलाया, इसमें तो कोई शक नहीं है। फरिश्तों से बेहतर इंसान बनना, मगर इसमें लगती है मेहनत। सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो मेहनत है, कि मेहनत करके इंसान पस्ती से बुलंदियों तक पहुँच जाता है। एक बात का जिक्र शायद राजा गुलबार साहब अपने किताब में भूल गए हैं कि इसका नाम नीचे लिखा हुआ है कि राय अकबर वेलफेयर एसोसिएशन इंटरनेशनल। तो इस सिलसिले में एक मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इन्होंने स्टार्ट तो जो है वो अपने आबाई इलाका चरौरी से किया, वहाँ एक एग्जीक्यूटिव बॉडी बनाई, वहाँ ये कारकर्दगी की है। उसके बाद सिर्फ यहाँ ही नहीं, इनकी एग्जीक्यूटिव बॉडी और इनकी तंजीम जो है वो दुबई में मौजूद है, इनकी तंजीम इंग्लैंड में मौजूद है, इनकी तंजीम सऊदी अरब में मौजूद है, जो अपने अपने तौर पर वो एग्जीक्यूटिव बॉडी जो है वो अपना अपना काम कर रही है, और वो लोगों को नफ़ा पहुँचाने के लिए, लोगों के फ़ायदे के लिए वो अपना सिलसिला जारी रखे हुए हैं। ये बात एक छोटी सी जो है वो रह गई थी जो मैं शेयर करना चाहता था। तो अब मैं इस एसोसिएशन के सदर डॉक्टर नदीम रशीद साहब से गुजारिश करूँगा कि वो तमाम बातों का शुक्रिया अदा करें। फाउंडेशन को कायम हुए तकरीबन 1 साल से ज़ायद हो चुका है। इस अर्सा में हमने ये चुड़ैल के मुकाम से हमने शुरू की, और वहाँ हमने कुछ काफ़ी हद तक काम भी किया। स्कूल के बच्चों के लिए, मजदूर लोगों के लिए, व्हील चेयर और दूसरे छोटे मोटे काम किए। लेकिन इस सब कावशों के पीछे एक चीज़ है कि बंदे का एक दिल होनी चाहिए। हमने यहाँ एक टीम बनाई है। आज का इस कारफी प्रोग्राम का मकसद ये था कि आप लोगों को भी पता चले कि हम लोगों के क्या मकसद है। ज़ाहिर है ये सब आप लोगों के तावन से ही चलेगी, ख़ासकर मुहैया हज़रात हैं जो बार्सिलोना को वो तावन करेंगे तो हम मज़ीद बेहतर काम कर सकते। और इस बात की गारंटी राय अकबर फाउंडेशन देगी कि जो भी आप किसी किस्म की इमदाद करेंगे, राय अकबर फाउंडेशन में उसका एक मैकेनिज़्म है। पहले हम तहकीकात करते हैं कि वो किस मुस्तहिक बंदे को देंगे, उसके बाद जो बॉडी के मेंबर हैं वो निशावत करके बंदे को सिलेक्ट करते हैं कि फ़लाँ बंदे की मदद करनी है, और एक एक पैसे का हिसाब रखा जाता है। अब तक
और जब तक ये सिलसिला का रहेगा उस वक्त तक हर चीज़ का हिसाब किताब जब भी आप चाहें जो कुछ 5-10 यूरो जितनी भी कोई मदद कर सकता है। अगर वो 10 साल बाद भी हिसाब मांगेगा तो उस पर वो 10 यूरो का ऑर्डर हम उसको दे सकते हैं। तो इससे किस्म की कोई शुबा और डर नहीं हो कि ये शायद गलत जगह इस्तेमाल हो, गलत जगह ना इस्तेमाल होने की गारंटी है। और मैं तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जो यहाँ आए, और तमाम लोगों को शुक्रिया। तो एक बार फिर मैं तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ और खुशी तौर पर मेहमान सूची जनाब मोहम्मद अफजल गौरी साहब का इधर तमाम साथियों का अगर पढ़ने पर नाम दूँ तो ये लंबा हो जाएगा, तो इसलिए मैं मुशरिका तौर पर तमाम साथी का शुक्रिया अदा करता हूँ। मुझे बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मसरूफियात को छोड़कर यहाँ पे शरीक लाए। और आखिर में मैं ये चाहता हूँ कि ये तमाम दोस्त जो राजा नादर खान के करीबी साथी हैं, तो उनकी दादी साहिबा वफात पा गई थी, उनके वालिद साहब वफात पा गए थे, तो मैं चाहता हूँ कि शाह साहब जो है ना ये दुआए मग़फ़िरत, क्योंकि सब साथी इकट्ठे हैं तो इस सिलसिले में दुआ हो जाए तो ये अच्छी बात है। ठीक है।